अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हकीम सैयद ज़ियाउद्दीन। यूट्यूब चैनल हकीम ऑनलाइन में खुशामदीद। नाजरीन, हमारी आज की वीडियो कब्ज़ के बारे में है। कब्ज़ एक ऐसा मर्ज़ है जिसके बारे में कहा जाता है कि ये उम्मुल अमराज़ यानी अमराज़ की माँ है। हमारे अपनी तहक़ीक़ के मुताबिक हमारे पास जितनी भी मरीज़ आती है उनमें हर पाँचवा मरीज़ कब्ज़ का शिकार होता है, जबकि पाकिस्तानी आदाद शुमार के मुताबिक हर चौथा पाकिस्तानी कब्ज़ का मरीज़ है। नाजरीन, इस मर्ज़ के अलामात ये है कि मरीज़ को इजाबत दूसरी या तीसरी दिन आती है। अगर रोज़ाना भी इजाबत आती है तो बहुत सख्त होती है, मरीज़ काफ़ी देर लगाता है, मरीज़ के सर में दर्द रहता है, ज़हनी तनाव और बहुत ज़्यादा गुस्सा आना भी इस मर्ज़ के अलामात है। इसके साथ साथ मरीज़ को भूख नहीं लगती क्योंकि आंतें पहले ही ग़िज़ा से फुल होती है, इसलिए नई ग़िज़ा के लिए आंतों में जगह नहीं होती और ग़िज़ा न जाने की वजह से मरीज़ कमज़ोरी महसूस करता है। नाज़रीन, इस मर्ज़ के असबाब क्या है यानी कब्ज़ क्यों होती है? इसमें जिन खुराकों में फ़ाइबर मौजूद होता है यानी रेशादार अग़ज़िया, वो तो बिल्कुल ना लेना या इंतहाई कम लेना, जिस्म में पानी वाली अशिया का कम मिक़दार में जाना यानी ऐसे अग़ज़िया जिसमें पानी ज़्यादा हो वो कम मिक़दार में लेना, पानी कम पीना, चाय कम पीना, इसी तरह ज़्यादा आरामदेह ज़िंदगी गुजारना, वर्जिश ना करना, ज़्यादा मिक़दार में पेन किलर अद्वियात का इस्तेमाल और बड़ी आंत का सुकूत यानी बड़ी आंत का फूल जाना और बाहर निकलना इस मर्ज़ की सबसे बड़ी सबब है। नाज़रीन, कब्ज़ के दो अक़साम होते हैं, एक होता है आर्ज़ी कब्ज़ जबकि दूसरा दायमी कब्ज़। आर्ज़ी कब्ज़ जो है वो किसी भी खुश्क अग़ज़िया का इस्तेमाल से या किसी दवा के इस्तेमाल से आर्ज़ी कब्ज़ हो जाती है, लेकिन उसके लिए किसी दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी मुलय्यन अग़ज़िया के इस्तेमाल से वो दोबारा ठीक हो जाती है। जबकि दूसरा होता है दायमी कब्ज़। तो दायमी कब्ज़ जो है ये किसी भी ग़िज़ा से आप चाहे कोई भी ग़िज़ा इस्तेमाल कर ले, पेट जो है वो सख्त के सख्त रहती है यानी सख्त कब्ज़ रहती है। बल्कि बाज़ मरीज़ तो ऐसे होते हैं कि उनको आप दस्त और अग़ज़िया भी इस्तेमाल कराएं तो मर्ज़ वैसे के वैसा रहेगा यानी सख्त कब्ज़ रहेगा। कब्ज़ का अगर बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये दूसरे अमराज़ को भी जन्म देता है, जैसे ज़ौफ़े हज़म, आंतों का वरम, आंतों का बाहर निकलना, बवासीर सबसे ज़्यादा फैलने वाला इससे जो मर्ज़ है वो बवासीर है। इसके साथ ज़हनी तनाव, ब्लड प्रेशर और इसी तरह दीगर आंतों के जितने भी अमराज़ हैं वो कब्ज़ की वजह से ही होते हैं, जिसकी वजह से इसको उम्मुल अमराज़ कहते हैं। नाज़रीन, इस मर्ज़ का इलाज करने से पहले दो बातें अच्छी तरह ज़हन नशीन कर ले कि इसमें अग़ज़िया का इस्तेमाल इंतहाई अहम है, जबकि मुस्तकिल मिजाजी से आदात व अतवार रखना ये इंतहाई अहम है। अग़ज़िया में आपने सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियाँ और फलों का इस्तेमाल ज़्यादा करना है, जबकि आदात व अतवार में वक्त पर खाना खाना, वक्त पर इजाबत के लिए जाना, मुनासिब मिक़दार में खाना, यानी अगर आप एक रोटी सुबह शाम खाते हैं और कोई अच्छी डिश बनाए हो तो फिर भी एक रोटी ही खानी चाहिए, ज़्यादा मिक़दार में खाना नहीं खाना चाहिए। इसी तरह आटा जो है वो बग़ैर छने हुए और बेहतर यह है कि अपनी गंदम से बना हुआ आटा जो है वो इस्तेमाल करना ज़्यादा मुफीद रहेगा। रात का खाना खाने और सोने के दरमियान का वक्फ़ा जो है वो 2 से 3 घंटे तक होना चाहिए। चहलकदमी 15 से 30 मिनट तक खुसूसन रात का खाना खाने के बाद इंतहाई अहम है। हाजत के लिए एक ही वक्त मुकर्रर करें, यानी कि अगर आप सुबह इजाबत के लिए जाते हैं और बेहतरीन टाइम जो है वो सुबह नाश्ता के बाद इजाबत करने का है, तो आपको ज़रूरत हो या ना हो उस टाइम आपने वाशरूम जाना है। इलाज के लिए आपको 3 अद्वियात बता रहा हूँ। एक है नोशदारो लुलवी, ये किसी भी अच्छी दवाखाने से मिल जाएगी। एक है मुरब्बा आमला
اور ایک اطراف الملین جو اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ 3 ادویات جو ہے یہ قبض اور نظام ہضم کے لیے بہترین ادویات ہے۔ طریقہ استعمال آپ نوٹ کر لیجئے۔ نوشدار اللولوی جو ہے یہ آدھا چمچ صبح آدھا چمچ شام کو کھانا ہے۔ اطراف الملین جو ہے یہ 1 چمچ رات سوتے وقت نیم گرم پانی کے ساتھ، جبکہ مربع آملہ جو ہے وہ 2 سے 3 دانے صبح و شام استعمال کرنا قبض کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یہ جو غذائی ہم آپ کو بتا رہے ہیں یہ نہ صرف قبض کے لیے بلکہ ان کے ساتھ ہم دیگر فوائد بھی تفصیل سے بتا رہے ہیں، نوٹ کر لیجئے۔ امرود نظام ہضم کو درست کرنے والے اس پھل میں فائبر کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ صرف 1 امرود ہی روزانہ کی مقدار کا 12% فائبر مہیا کرتا ہے۔ نظام ہضم کو درست کرنے کے علاوہ اس کے بیج بھی قبض کو ختم کرنے میں معاون ہے۔ سونف کھانے کے بعد سونف استعمال کرنا ہاضمہ کو بہتر طریقے سے کام کرنے میں مدد کرتا ہے، جبکہ سانس کی بو کی شکایت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ قبض کے مریض کھانے کے بعد ضرور استعمال کرے۔ املوک قبض کے شکار افراد کے لیے املوک بہترین غذا ہے۔ فائبر سے بھرپور یہ پھل نہ صرف قبض کو ختم کرنے میں معاون ہے بلکہ یہ مردانہ قوت اور عام جسمانی کمزوری کو بھی دور کرنے میں انتہائی مؤثر ہے۔ کیلا عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے کہ کیلا قابض ہے، لیکن کیلے بھی قدرتی طور پر قبض کشا پھل ہے۔ یہ فائبر سے بھرپور ہوتے ہیں اور کھانے کو ہضم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ اس پھل میں پوٹاشیم بھی کافی مقدار میں موجود ہوتا ہے۔ مٹر سردیوں میں بہت زیادہ استعمال ہونے والی سبزی ہے۔ فائبر کے ساتھ ساتھ وٹامنز بھی کافی مقدار میں ہوتے ہیں، خاص کر وٹامن کے جو کہ ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے اور خون کو گاڑھا ہونے سے بھی بچاتا ہے۔ گاجر نظام ہاضمہ کو درست کر کے آنتوں کے فعل کو بہتر بناتا ہے، بینائی کو تیز کرتا ہے، جسمانی و اعصابی کمزوری کو ختم کرتا ہے، خون کے سرخ ذرات میں اضافہ کرتا ہے۔ اس کا حلوہ کھانا بھی یہی افادیت رکھتا ہے۔ ٹماٹر وٹامن سی، کے اور اے سے بھرپور یہ سبزی قبض دور کرنے کے لیے بہترین ہے۔ اس کا جوس چھوٹے بچوں کی نشو نما کے لیے انتہائی اہم ہے۔ یہ بچوں کے ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے اور ان کی نشو نما میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ مکئی بھی فائبر سے بھرپور غذاؤں میں سے ایک ہے۔ اس کے علاوہ مکئی بینائی کو تیز کرنے اور جلد کو صحت مند بنانے میں انتہائی اہمیت رکھتا ہے۔ مکئی کی روٹی کھانے سے قبض تو ختم ہوتی ہی ہے، نظام ہضم کی بھی اصلاح ہو جاتی ہے۔ پانی قبض سے نجات کے لیے فائبر اور ورزش کے ساتھ ساتھ مناسب مقدار میں پانی پینا بھی لازمی ہے۔ اگر آپ کی جسم میں پانی کی کمی ہوگی تو قبض لازمی ہوگی، چاہے آپ جتنی بھی جتن کر لے، جتنی بھی دوائیں آزمائے، قبض ختم نہیں ہوگی۔ تخم ملنگا آنتوں کی سرگرمیوں کو مستقل کرنے کے لیے بہترین دوا ثابت ہوئی ہے۔ سونے سے قبل 1 گلاس دودھ میں ملا کر پینا معدے کو صاف کرتا ہے، قبض کی روک تھام، جبکہ پیٹ پھولی گیس کے مسئلے کو بھی ختم کرتا ہے۔ جو فائبر کے حصول کے لیے جو بہترین غذا ہے۔ اس میں ایسی مفید اجزاء پائے جاتے ہیں جو کھانے کو معدہ سے جلد آنتوں میں پہنچانے میں مدد دیتا ہے۔ چاول ہماری تحقیق کے مطابق جو لوگ چاول کھاتے ہیں ان میں قبض کا خطرہ 45% کم ہوتا ہے، اور اس کی وجہ اس میں موجود فائبر ہی ہو سکتی ہے، لیکن اس میں تیز گرم مسالے شامل کرنے سے اس کی یہ افادیت ختم ہو جاتی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ چاول میں صرف زیرہ اور ہلدی وغیرہ شامل کرے۔ لوبیا میں موجود فائبر آنتوں کی حرکت کو بہت کم وقت میں بہتر کرتی ہے۔
جس سے قبض سے نجات ملتی ہے۔ لوبیا ہفتہ میں 2 سے 3 مرتبہ استعمال کرنے سے قبض نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ خون کے سرخ ذرات میں بھی اضافہ کرتی ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن دبائیں تاکہ آپ کو ہماری آئندہ آنے والی ویڈیوز آسانی سے مل سکے۔ نئی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔